अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। रिवेव्स बाय फरहान में खुश आमदीद। इस किस्त के आगाज़ में हम देखते हैं कि जब उस्मान साहिब अपने सिपाहियों को लेकर शहंशाह की जानिब से आने वाली फौज के सामने आ चुके होते हैं और दोनों अतराफ के सिपाही अपनी अपनी तलवारें निकाल चुके होते हैं, तो उस्मान साहिब अपनी तलवार बुलंद करते हुए कहते हैं, मेरी इंसाफ की तलवार का जवाब देने के लिए तैयार हो जाओ। तो जवाब में क्लाडिविस भी अपनी तलवार बुलंद करते हुए कहता है, उस्मान, मैं भी हाथ में तलवार लिए पैदा हुआ हूं। तुम मुझे मौत से नहीं डरा सकते, जान तो जान सही, खून तो खून सही, तुमसे जो कुछ हो सकता है कर गुजरो। तो उस्मान साहिब कहते हैं, तलवार लिए पैदा होने वाला तलवार से मरता है। जब मैं तुम्हारा सर कलम कर रहा हूं तो ये सब तुम्हें वाजे कर दूंगा। तो क्लाडिविस पुकारते हुए कहता है, मुकद्दस रोम के लिए। तो उसके सिपाही भी बुलंद आवाज से कहते हैं, मुकद्दस रोम के लिए। और फिर ये कहते और सुनते साथ ही दोनों अतराफ की अफवाज एक दूसरे से टकरा जाती हैं और उनके दरमियान शदीद लड़ाई शुरू हो जाती है। जबकि दूसरी जानिब मदूरनों के शिफाखाने में तमाम बीमार लोगों का इलाज चल रहा होता है और उन्हें जहर का तिर्याक पिलाया जा रहा होता है। बाला एक खातून को तिर्याक जहर पिलाते हुए कहती है, इंशाअल्लाह अब सेहतयाब हो जाएंगे इंशाअल्लाह। और फिर गुंजा कहती है, अल्लाह का शुक्र है जहर का तोड़ यानी तिर्याक अपनी तासीर दिखा रहा है माँ। बाला कहती, ठीक है अल्लाह का शुक्र है बेटी। और फिर फातिमा बाला के पास आकर पूछती है, माँ, अगर मेरे भाई जहर का तोड़ बाबा तक न पहुंचा पाए तो? ये सुनते साथ ही बाला उठती है और कहती है, बेटी अच्छा सोचो ताका अच्छा हो, हाँ, और देखो हमें तिर्याक मिल गया है, अल्लाह का शुक्र है, वक्त पर पहुंच जाएगा वो भी इंशाअल्लाह। जबकि अलीना भी पास खड़ी ये सब सुन रही होती है। और फिर बाला बहनों से कहती है, बहनों जल्दी करो, बड़ी तादाद में शीशियां लेकर आओ और ये तिर्याक जहर हर जगह पहुंचाया जाए। चिल्लू। और फिर बाला दुआ मांगते हुए कहती है, मेरे अल्लाह तो हुआ को मददगार फरमा और मेरे अलाउद्दीन को जल्दी वहां पहुंचा ए मेरे रब, इंशाअल्लाह तिर्याक मेरे उस्मान तक पहुंच जाएगा। तो फातिमा कहती, आमीन। जबकि उधर जंगल में हम देखते हैं कि अलाउद्दीन बर्क रफ्तार अपने घोड़े को दौड़ाता हुआ तिर्याक जहर अपने हाथ में थामे हुए उस्मान साहिब की जानिब अपना घोड़ा भगता ही चला जा रहा होता है। जबकि उधर उस्मान साहिब और कई सिपाहियों की शहंशाह की जानिब से भेजे गए सिपाहियों के दरमियान लड़ाई जारी ओसारी होती है। उस्मान साहिब बहादुरी के साथ उनका मुकाबला कर रहे होते हैं और एक एक करके उन्हें जहन्नम वासिल कर रहे होते हैं। और इस दौरान हम देखते हैं कि उस्मान साहिब को जहर का असर भी हो रहा होता है और वो अपने आप को निढाल महसूस कर रहे होते हैं, लेकिन फिर भी वो हिम्मत नहीं हार रहे होते। जबकि तरगत गाजी भी अपनी जंगी सलाहियतों का इस्तेमाल करते हुए हर आने वाले बाज़ंतई सिपाही को मौत के घाट उतारते ही चले जा रहे होते हैं। जबकि बुरहान भी अपने सामने हर एक को पछाड़ता ही चला जा रहा होता है। शामिल तुरान और हर एक कई सिपाही बहादुरी के साथ बाज़ंतीनियों को काटता ही चला जा रहा होता है। जबकि क्लाडिविस भी कुछ कई सिपाहियों को शहीद करता है और फिर उसके बाद वो एक नेज़ा उठाता है और अपनी पूरी कुव्वत के साथ उस्मान साहिब की जानिब फेंकता है, लेकिन तरगत गाजी साहिब अपने कुल्हाड़े से इस नेज़े को जमीन पर गिरा देते हैं और उस्मान साहिब को बचा लेते हैं और एक बार फिर बाज़ंतई सिपाहियों पर टूट पड़ते हैं। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा होता है उस्मान साहिब की तबीयत ज्यादा से ज्यादा निढाल होती जा रही होती है और उस्मान साहिब बड़ी मुश्किल के साथ बाज़ंतीनियों को काट रहे होते हैं और साथ साथ उन्हें चक्कर भी आ रहे होते हैं, उनका सर चकराने लग जाता है। जबकि उधर क्लाडिविस कई सिपाहियों को शहीद करते हुए कहता है, ये आखिरी ज़र्ब है मेरे फिदाइन, हरगिज ना छोड़ना, जीत हमारी है, तुम्हारे खून के आखिरी कतरे तक लड़ाई जारी रखो। जबकि उधर बुरहान जब बाज़ंतीनियों को मौत के घाट उतार रहा होता है तो इतने में ही एक वहशी नुमा आदमी अपनी ढाल से इसके पीछे वार करता है तो बुरहान जमीन पर गिर जाता है। और फिर वो जंगली वहशी जैसे ही ढाल से बुरहान पर वार करता है तो बुरहान बड़ी मुश्किल से इस वार को रोकता है और पुकारते हुए कहता है, भाइयों ये दुश्मन मुख्तलिफ है, मजबूत रहो। तो शामिल कहता है, लगता है कि उन्होंने अपना खाना खूब तरह से खाया है, उन्हें हमें शिकस्त ना देने दो भाइयों, अल्लाह अकबर। जबकि उधर हम देखते हैं कि उस्मान साहिब की तबीयत ज्यादा निढाल होने की वजह से और चक्कर आने की वजह से वो जमीन पर जा गिरते हैं। ये देखते साथ ही एक सिपाही कहता है, उस्मान साहिब गिर गए हैं, उस्मान साहिब गिर गए हैं। तरगत गाजी बुरहान उस्मान साहिब को गिरता हुआ देखते हैं तो बहुत परेशान हो जाते हैं और फिर उसके बाद क्लाडिविस भी जब उस्मान साहिब को गिरे हुए देखता है तो पुकारते हुए कहता है, उस्मान गिर गया है। जबकि इस दौरान हम देखते हैं कि शामिल को भी दो बाज़ंतई सिपाहियों ने बुरी तरह से जकड़ा हुआ होता है और उस्मान साहिब उठने की कोशिश करते हैं लेकिन उनसे उठा नहीं जा रहा होता। जबकि अलाउद्दीन भी अपना घोड़ा मुसलसल भगता ही चला आ रहा होता है और कह रहा होता है, मैं आपको बचा लूंगा हुजूर, मैं आपको बचा लूंगा। जबकि उधर मैदान जंग में उस्मान साहिब गिरे पड़े होते हैं। बुरहान और शामिल को भी बाज़ंतई सिपाहियों ने जकड़ा हुआ होता है। कानमाज और आई कुव्वत को भी कई बाज़ंतई सिपाहियों ने अपने शिकंजे में लिया होता है। जबकि उधर मदूरनों में हम देखते हैं कि गद्दार युगीत अपने कमरे में मौजूद होता है तो इस दौरान अलीना इसके पास आती है। युगीत कहता है, दरवाज़ा बंद करो और यहाँ आओ, मुझे बताओ क्या हुआ है, तुम क्या पता लगा पाई हो, उस्मान कहाँ है? तो अलीना कहती है, उस्मान कहाँ है मैं नहीं जानती, लेकिन अलाउद्दीन इसे तिर्याक देने गया है। युगीत पूछता है, वो कहाँ लेकर गया है? अलीना कहती है, मैं नहीं जानती। युगीत कहता है, तुमने कहा कि वो नीम मुर्दा हालत में पड़ा हुआ है। अलीना कहती है, कोई कुछ नहीं बता रहा। ये सुनकर युगीत कहता है,
اچھا تو علاؤدین نہیں ہے، عثمان نہیں ہے، لیکن اگر وہ صحت یاب ہو کر واپس آ جاتا ہے، ہو سکتا ہے کہ ہمیں دوبارہ یہ موقع نہ ملے جب تک کلاڈیوس اور شہنشاہ کی فوج نہیں پہنچ جاتی۔ ہم مدورنوں کو اندر سے تباہ کر دیں گے، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اور پھر اٹھتے ہوئے الینا سے کہتا ہے، ہم بالا کو مار دیں گے، اب میری بات غور سے سنو۔ جبکہ ادھر میدان جنگ میں ہم دیکھتے ہیں کہ علاؤدین اپنا گھوڑا بھگاتے ہوئے میدان جنگ پہنچ چکا ہوتا ہے اور پکارتے ہوئے کہتا ہے، میں پہنچ آیا ہوں حضور، میں پہنچ آیا ہوں، جسے دیکھ کر کئی سپاہیوں میں ایک بار پھر جان آ جاتی ہے اور وہ سب کے سب اپنے آپ کو بازنطین سپاہیوں سے چھوا لیتے ہیں۔ الف ترگت غازی علاؤدین کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں، اللہ کا شکر ہے تریاق آ گیا ہے۔ یہ سب دیکھ اور سن کر کلاڈیوس بھی پکارتے ہوئے اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے، تریاق، اس آدمی کو روکو، اس کے پاس تریاق ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی بازنطین سپاہی علاؤدین کو گھیر لیتے ہیں اور چاروں طرف سے اس پر نیزے تان لیے جاتے ہیں۔ یہ دیکھ کر علاؤدین توران کو پکارتے ہوئے کہتا ہے، توران، اور تریاق زہر توران کی جانب پھینک دیتا ہے تو توران اس تریاق زہر کو پکڑ لیتا ہے اور بازنطین سپاہیوں کو موت کے گھاٹ اتارتے ہوئے ترگت غازی کی جانب وہ تریاق پھینک دیتا ہے، اور پھر وہ ترگت غازی تریاق زہر لے کر بھاگتے ہوئے عثمان صاحب کے پاس آتے ہیں اور انہیں پکڑ کر اپنی گود میں لیتے ہیں اور انہیں وہ تریاق زہر پلانا شروع کر دیتے ہیں، جبکہ برہان، توران شامل اور باقی سپاہی عثمان صاحب کے گرد حفاظتی حصار بنا لیتے ہیں۔ جبکہ اس دوران ہم دیکھتے ہیں صوفیہ بھی اپنے سپاہیوں کو لے کر اپنے گھوڑے بھگاتے ہوئے میدان جنگ میں آ جاتی ہے۔ صوفیہ کو دیکھتے ہوئے کلاڈیوس غصے سے کہتا ہے، صوفیہ، تم نے دیر کر دی۔ تو صوفیہ کہتی ہے، عثمان ابھی تک زندہ ہے، وہ اب میری تلوار سے مرے گا، فوجیوں حملہ کرو۔ یہ سب دیکھ کر برہان کہتا ہے، سپاہیوں عثمان صاحب کی حفاظت کرو، اور پھر اس کے بعد جو بھی سپاہی عثمان صاحب کی جانب بھاگتے ہوئے آتا ہے، برہان، توران اور باقی کئی سپاہی انہیں موت کے گھاٹ اتارنا شروع کر دیتے ہیں۔ جبکہ صوفیہ بھی میدان جنگ میں کود پڑتی ہے اور کئی سپاہیوں کو شہید کرنا شروع کر دیتی ہے۔ علاؤدین بھی اپنے سامنے آنے والے ہر ایک بازنطین کو موت کے گھاٹ اتارتا ہی چلا جا رہا ہوتا ہے اور پھر انہیں مارنے کے بعد بھاگتا بھاگتا اپنے بابا کے پاس آتا ہے اور پوچھتا ہے، بابا، بابا، کیا اب ٹھیک ہے؟ کیا اب ٹھیک ہے بابا؟ اور پھر وہ تریاقی زہر پینے کے بعد عثمان صاحب کی حالت کچھ تھوڑی سی بہتر ہو جاتی ہے اور وہ اپنی آنکھیں کھول لیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر سب سپاہی بہت خوش ہوتے ہیں اور انہیں پکڑ کر اٹھاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد عثمان صاحب کہتے ہیں، چلو ہم پیچھے ہٹ رہے ہیں، ہم پیچھے ہٹ رہے ہیں، چلو۔ یہ کہتے اور سنتے ساتھ ہی وہ سب آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ سب دیکھ کر کلاڈیوس غصے سے کہتا ہے، عثمان بھاگو مت۔ اور پھر کلاڈیوس صوفیہ اور اس کے سپاہی جیسے ہی عثمان صاحب کی جانب بھاگتے ہیں تو ابن ان کی جانب بارود کی ایک گٹھری پھینک دیتا ہے اور اپنے تیر کو آگ لگا کر کہتا ہے، بے ایمان کتے، اور وہ تیر چلا دیتا ہے جو کہ سیدھا بارود والی گٹھری کو جا لگتا ہے اور وہاں ایک زوردار دھماکہ ہوتا ہے اور اس دھماکے میں کئی بازنطین سپاہی ہلاک ہو جاتے ہیں۔ کلاڈیوس اور صوفیہ بھی کوسوں دور جا گرتے ہیں اور ہر طرف دھواں ہی دھواں ہو جاتا ہے، اور اسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے برہان، عثمان صاحب اور باقی سب وہاں سے بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد صوفیہ اٹھتی ہے اور غصے سے پکارتے ہوئے کہتی ہے، کھڑے ہو جاؤ، اس کے پیچھے دوڑو، چلو جلدی کرو۔ یہ سن کر کلاڈیوس اپنے سپاہیوں کو روکتے ہوئے کہتا ہے، رک جاؤ، ہم اس تک نہیں پہنچ سکتے، عثمان ہمارے کیے جانے والے ہر حملے سے باخبر ہے، اب سے کوئی فیصلہ دیا جائے گا تو وہ شہنشاہ دے گا۔ جبکہ ادھر مدورنوں کے ایک کمرے میں بالا خاتون بیٹھی قرآن پاک کی تلاوت کر رہی ہوتی ہے۔ تلاوت کرنے کے بعد قرآن پاک کو اٹھاتی ہے اور اسے اپنے سینے سے لگاتی ہے اور کہتی ہے، اے میرے اللہ، تو میرے عثمان کو شفا دے، اسے صحیح سلامت یہاں آنا نصیب ہو۔ جبکہ اس دوران ہم دیکھتے ہیں کہ الینا بالا کو مارنے کے لیے کمرے کے اندر داخل ہوتی ہے اور اپنا خنجر لیے جیسے ہی بالا کی جانب بڑھتی ہے تو بالا سامنے موجود ایک چھوٹے سے شیشے میں الینا کو دیکھ لیتی ہے، اور الینا جیسے ہی وار کرنے لگتی ہے تو بالا پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ الینا ایک بار پھر وار کرتی ہے تو بالا اپنے آپ کو بچا لیتی ہے۔ الینا کہتی، میں تمہارے پاس صوفیہ کا سلام لائی ہوں بالا۔ تو بالا قرآن پاک کو ایک طرف رکھ دیتی ہے، اور الینا جیسے ہی بالا پر وار کرتی ہے تو بالا اپنے ہاتھ کے ذریعے اس کا خنجر پکڑ لیتی ہے اور پھر اس سے کہتی ہے، غدار ناگن نے تمہیں ہمارے درمیان گھسا دیا ہاں۔ تو الینا کہتی، تم زہر سے تو بچ گئے مگر تمہاری موت قریب ہے، اور پھر بالا بڑی مہارت کے ساتھ اس کا خنجر گرا دیتی ہے اور اسے ایک زوردار تھپڑ رسید کرتی ہے تو الینا زمین پر جا گرتی ہے۔ الینا جیسے ہی خنجر اٹھانے کے لیے خنجر کی جانب بھاگتی ہے تو بالا اسے پکڑ لیتی ہے اور اسے گردن سے دبوچ لیتی ہے اور اس سے کہتی، تمہارے بولنے سے پہلے میں تمہیں نہیں ماروں گی، بولو۔ جبکہ اس دوران غدار یوگیت باہر آ جاتا ہے اور الینا کو اس طرح دیکھتے ہوئے کہتا ہے، بے وقوف الینا، اور بالا الینا سے پوچھ رہی ہوتی ہے، بتاؤ مجھے، بتاؤ کون کون ہے وہ۔ جبکہ اس دوران یوگیت فوراً اپنی تلوار نکال کر الینا کے جسم میں گھونپ دیتا ہے اور اسے موت کے گھاٹ اتار دیتا ہے۔ اس دوران فاطمہ بھاگتی ہوئی باہر سے آتی ہے اور کہتی ہے، ماں، باہر بہنیں بے ہوش ہو گئی ہیں، اور غدار یوگیت الینا کو مارتے ہوئے کہتا ہے، مر جا ناگن۔ یہ دیکھتے ساتھ ہی بالا بھاگتی بھاگتی الینا کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے، الینا، اٹھو اٹھو، کون ہے تمہیں ہمارے درمیان گھسانے والا؟ کون؟ بتاؤ مجھے، تمہیں یہاں اندر کس نے گھسا؟ بتاؤ مجھے۔ لیکن الینا کچھ بھی نہیں بتا پاتی اور مر جاتی ہے۔ یہ دیکھ کر بالا غصے سے کھڑی ہوتی ہے اور غدار یوگیت سے کہتی،
ये आपने क्या किया युगीत साहब? हम उसके जरिए सब कुछ जानने वाले थे। तो गद्दार युगीत निटिक करते हुए और डरते हुए कहता है, मैंने दरवाजे पर बहनों और सिपाहियों को बेहोश होते देखा और मैंने आपके हाथ पर खून देखा, इसलिए मैं समझ नहीं पाया कि मैं क्या करूं बाला खातून। तो बाला कहती, एक थप्पड़ से जमीन पर गिरा सकती थी इसे मैं। युगीत कहता है, आप ठीक कह रही हैं। और फिर बाला बहनों से कहती, इसकी लाश को यहाँ से उठाओ, और वहां से जाने लगती है। तो युगीत कहता, मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या कहूं बाला खातून। अल्लाह के वास्ते अगर आपको कुछ हो जाता तो मैं उस्मान साहिब को क्या जवाब देता? तो बाला कहती, ये सब अच्छा नहीं हुआ मगर जो होना था हो गया, तुम्हारे पास अपनी वजूहात थी। और फिर फातिमा बाला से कहती, माँ आपका हाथ ठीक नहीं लग रहा, आइए इसकी जांच करते हैं। और बाला वहां से रवाना हो जाती है और गद्दार युगीत भी सिक्का सांस लेता है। और नाजरीन, इसी जगह पर किस्त खत्म करते हैं। मिलते हैं बहुत जल्द अगली किस्त के साथ। वीडियो को लाइक कर दें और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन यानी घंटी वाले निशान को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली किस्तें आपको आसानी मिल सकें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज।